बड़े बड़े दीनदार ऐसे नजर आएंगे जो बेटियों की शादी के बाद 20-20 साल हो गए, आज तक बेटियों का हक खा के दबा के बैठे हुए हैं और दे दबागे घर दमाल है। क्यों? पूछो उलमा इकराम से फतवा क्यों नहीं देते? जितने साल मेरे अजीजों इसमें अनाज आएगा, जितने साल मेरे अजीजों गंदम आएगी, धान आएगा, अगर तुझे उशर निकालने का हक है तो बेटियों का हक निकाल कर उतनी बोरियां उतने तोड़े बेटियों के घर पे पहुंचाने का भी तेरी जिम्मेदारी है। तियां लैंदियां नहीं खुशी नाल उन्हां किसी भरावां नूं दे दिता। ततले आली वालों, दीनपुर गादिया वालों, मुझे कोई ऐसा भाई दिखाओ जिसने अपना हक अपनी बहन को दे दिया हो। है कोई चीज़दार? और जो लैंदी नहीं साडी भैन कहंदी ना जी ना मैं भरावां को लवांगी, शर्म आएगी ते तेनों भरावां दा खांदे शर्म नहीं आंदी? और नहीं जी नहीं, वो तो कसम चुक के गई, कहती कुरान की कसम मैं नहीं लेना। मैं तुझे बताता हूँ, बहन का हिस्सा बना और वो लिफाफा पैसों का उसके घर में जाके रख। वो कहती है भाई नहीं मैंने कोई नहीं लेना, मैंने माफ कर दिया। अच्छा पहने इन्हों अपने को रख ले, अगर मुझे जरूरत पड़ी इंशाअल्लाह ताला मैं 2 महीने के बाद तेरे पास लेने के लिए आऊंगा। फिर 2 महीने के बाद लेने जा, खुदा की कसम तुझे अंगूठा दिखाएगी, कहेगी वो दे देंदी तुहाडे भरा ने वाई लिए फलाना सामान ले लिया तो बच्चे की फीस देनी चौथे चली गई, ले बाद में ले। ये कौन सा है? हाथ के ऊपर रखो, हाथ के ऊपर रखो, फिर उसको उसका मालिक बनाओ। मतलब ऐसे ही मसला। असी कौन? असी गादियां। जुमला दे के जा रहा हूं, नाराज ना होना, माफ कर देना, एडवांस माफी मांग रहा हूं। अगर बात बुरी लगे तो मेरे अजीजों मैं फिर आपसे माफी मांगता हूं। इतनी ऊंची जात के लोग गादी हो लेकिन काम गधों वालों कर रहे हो। तुम्हारी चालों को देख कर ना बरात लूटने वालों ने, पैसे लूटने वालों ने बड़े बड़े इतना बड़े बड़े जाल से रख लिए। डंडे के ऊपर इतना बड़ा टोकरा होता है, तुम्हारे हाथ से निकलने की देर है, वही करे सारा ले जाते। ये तो खुदा पाक का शुक्र है, इन उलमा इकराम की मेहनत है कि मेहंदी वाली रात को इन्होंने जलसे वाली रात के अंदर तब्दील कर दिया। इनका एहसान है, आपको सलाम है। अभी मेरे अजीजों 10.5 लाख रुपए इस 24 लाख की जगह के अंदर कितनी थी? कितने की जगह थी? 24 की 25 लाख की 12.5 लाख रुपया बाकी है। तब ही 12.5 लाख के बावजूद लोगों की मिन्नतें कर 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 समाजतें कर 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 तू रोटी पका ले, तू देख के पैसे दे दे, तू 1000 रुपया दे दे। अब्दुल अन्नान सिद्दीकी आएगा, वो भी लिफाफे से अपना बोबा भर के लेके जाएगा। मुसीबत तो इसे पड़ी हुई है। ततले आली के अंदर सैकड़ों मस्जिदें हैं, किसी मस्जिद में जाके नमाज पढ़ ले नमाज हो जाएगी, लेकिन इसलिए इस मकाम के ऊपर मस्जिद बना के जा रहा है, वली साहब मुमताज माविया बना के जा रहा है। घर बने या ना बने, खुदाए पाक ने इस मस्जिद के बदले जन्नत में घर का वादा कर लिया। तेरे मेरे बच्चे पढ़ेंगे, पता नहीं कहाँ कहाँ से दीन जमात। इस वीडियो को लाइक और शेयर करें, YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और रोजाना ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करवाएं। आप दूसरों के लिए सदका जारिया बनेंगे, अल्लाह पहले आपके दुख डालेगा। आएंगी पता नहीं कहाँ कहाँ से अल्लाह वाले आके अल्लाह अल्लाह करेंगे, पता नहीं कहाँ कहाँ से लोग आके नमाज पढ़ेंगे, जुमे के खुतबे होंगे, मसाइल बयान होंगे, दरसे बुखारी होगा, हदीस का दर्स होगा, कुरान का दर्स होगा। जिसने आज एक ईंट के 10 रुपए दे दिए, रब्बुल आलमीन की कसम है, जब तक इस मस्जिद के अंदर अल्लाह अकबर की सदा गूंजती रहेगी। अगर दुनिया मेरे अल्लाह घरों को रोशन करेगा, मर गए तो अल्लाह हमारी कब्रों को रोशन करेगा। ये जिम्मेदारी तो आपकी थी। 4-4 मुरब्बे लेके बैठे हो, 4-4 एकड़ लेके बैठे हो, बीघे लेके बैठे हो, प्लाट लेके बैठे हो। खुदा के वास्ते मेरे अजीजों बेशक बनाओ या ना बनाओ, वो तो तुम्हारे अपने दिल की अपनी बात है। अल्लाह अकबर नियत कर लो कि अल्लाह जितना आपने मुझे इख्तियार दिया, अल्लाह जितना आपने मुझे पैसा दिया, जितनी आपने मुझे जमीन दी, इलाहुल आलमीन अपनी जिंदगी में अपनी जदाद में से अल्लाह तेरा एक घर बनाऊंगा, तेरे नबी का एक गुलशन मदरसा बना के जाऊंगा, ताकि मुझे नहीं पता मेरी औलाद मेरे मरने के बाद कुछ मेरे लिए हाथ उठा के करे या ना करे। इलाहुल आलमीन कोई ततले आली से, कोई शेखपुरे से, कोई ख्याली से, कोई निशारा विरका से या तालिब इल्म आके पढ़ेगा, दाल रोटी के दस्तरखान पे बैठ के बिस्मिल्लाहिर रहमान रहीम वो पढ़ेगा, रहमान रहीम वो कहेगा, अल्लाह इसकी बरकत से अल्लाह मेरी कब्र पर रहमतों की बरसात तू बरसाएगा। चार अल्लाह ने बच्चे अता फरमाए, एक को अमेरिका भेज दिया, एक को दुबई भेज दिया। क्या फायदा? ये कौन सी औलाद है, ये कौन सी माँ है जो अपने बच्चों को अपने हाथ से पका के भी नहीं खिला सकती है?
पिछला जुमा, ये जुमा छोड़ के पिछला जुमा मदीना शरीफ में पढ़ा। अल्लाह अकबर। मौलाना उबैदुल्लाह, अल्लाह का मेरे पर बड़ा ही बड़ा एहसान है। पिछली मरतबा गया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अर्क मुबारक, पसीना मुबारक का इतना सा कतरा मिला और गिलाफ काबा का टुकड़ा मिला। इस मरतबा अल्लाह अकबर हाजिरी हुई, पौने गज का बैतुल्लाह का गिलाफ का टुकड़ा, फिर एक छोटा मिला। और आज तो खुदा की कसम मेरे वारे न्यारे हो गए। जब मैं मदीने से मक्के शरीफ के अंदर आया और मैं मौलाना अपना तोहफा तो हुजूर का दिया वहीं भूल के आ गए। मैंने कहा क्या तोहफा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक पर जो हरे रंग का कब्र जो कब टुकड़ा मुबारक गिलाफ पड़ा, इतना बड़ा टुकड़ा मुझे अनायत हो गया, इतना बड़ा मुझे टुकड़ा मिल गया। पूछो खुदा की कसम, जिन्होंने कपड़े को अपने नाक से लगाया, मुझको अंबर तो क्या जो मोहम्मद की कब्र के गिलाफ से खुशबू आ रही है। मेरे प्यारो, अल्लाह अकबर, नबी के आशिको दीवानो, अगर मुझे पता होता कि आप इतनी देर अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत में बैठे रहेंगे तो यकीन जानो मैं गिलाफ काबा भी लेके आता, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक पर जो गिलाफ था वो टुकड़ा भी लेके आता। अल्लाह अकबर। किसी को कहाँ जाना नसीब है या नहीं जाना नसीब है, चलो वो चीज तो मिल जाती जिस चीज के पास 70,000 फरिश्ता सुबह आता है, 70,000 शाम को आता है। हम तो निस्बत वाले लोग हैं मेरे प्यारो। कहा व्हील चेयर पर मैं तवाफ करने वाला, अल्लाह अकबर। आखिरी दिन का तवाफ था, ये जुमेरात जो पिछली गुजरी, ये जुमेरात जो गुजरी, बुध गुजरी। मेरी बीवी कहने लगी हन्ना थोड़ी सी हिम्मत कर। मैंने कहा खुदा की बंदी नीचे रश है, लेकिन मुझे क्या पता था, मैं नहीं जा रहा, कुदरत मुझे लेके जा रही है। 7वें चक्कर के लिए मैं नीचे उतर गया। अल्लाह अकबर। जैसे उतरा वो जो सामने वर्दी वाले खड़े थे, मैंने कहा ना खतीम मिन पाकिस्तान, पाकिस्तान से खतीम अना माजूर। पता नहीं कोई धक्का दे के इधर कर दे, मेरा दिल चाहता है हतीम में 2 रकात पढ़ लूं। अल्लाह को पता नहीं क्या मंजूर था, अल्लाह ने मेरी किस्मत पे मेरे अजीजों 4 चांद लगा दिए। वो वर्दी वाला गया और कुर्सी उठा के लाया और मेरा हाथ पकड़कर हतीम के अंदर बिल्कुल बैतुल्लाह के साथ जाके जोड़ के बिठा दिए और कहा जी तेरा जितना दिल करता है चिमटता भी रहे, रोता भी रहे, अपने लिए भी मांगता रहे और हमारे लिए भी अल्लाह से मांगता रहे। खुदाए पाक की कसम, जब मैं हतीम के अंदर नफिल पढ़ रहा था और बैतुल्लाह के खिलाफ को यूं हाथ करके रो रहा था, मैंने कहा अल्लाह जितनों को मैं छोड़ के आया और जहां जहां जाके जलसे करूंगा, अल्लाह सबकी तरफ से मैं दुआ करता हूं, अल्लाह सबको यहाँ हाजिरी की तौफीक अता फरमा दे। मेरे प्यारो, आज तुम्हें एक वजीफा दे के जाऊंगा। कोई तीसरे कलमे का दे के जाता है, कोई दुरूद शरीफ का दे के जाता है, ये वजीफे बहुत ऊंचे हैं। आज मैं तुम्हें एक नायाब वजीफा दे के जाऊंगा। जब भी दुआ किया करो, कोई कहता मौलवी साहब दुआ में क्या मांगू, औलाद के लिए मांगू, माँ बाप के लिए मांगू, रिश्तेदारों के लिए मांगू। अल्लाह अकबर। एक अल्लाह वाले हमारी खान का पीर महल में आए, जुमे की नमाज के बाद कहने लगे आपको मैं निस्बत की इजाजत देता हूँ और आपको मैं ऐसा आज वजीफा दूंगा, विर्द दूंगा, आज के बाद ऐसा आपको कलमा दूंगा कि आप याद करोगे। मैंने कहा मौलाना क्या? मेरे पास बैठ गए, कहा हाथ उठाओ, मैंने हाथ उठाए, कब दुआ करो। अल्लाह आदम अलैहिस्सलाम ने जो यहाँ वहाँ जहाँ जो दुआएं मांगी अपने लिए, सारी उम्मत सारी इंसानियत के लिए, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने माँ दुआ मांगी, बेटे के गले पे छुरी चलाते हुए, माँ हाजना को छोड़ के आते हुए, आग के अंदर कूदते हुए, आग से बाहर निकलते हुए, यूनुस अलैहिस्सलाम ने मछली के पेट में जो दुआएं की और सजदों में रास्तों में दुआएं की, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, इब्राहीम अलैहिस्सलाम, यूनुस अलैहिस्सलाम, तमाम पैगंबरों ने अल्लाह तेरे दरबार में जो तुझसे मांगा, तमाम वलियों ने, तमाम गौसों ने, तमाम कुतुब अब्दालों ने, कुल मोमिनीन मोमिनात, मुस्लिमीन मुस्लिमात जो कब्रों में चले गए, जो जाने वाले हैं, अब भी अल्लाह जुमे की नमाज में जो तेरे दरबार में हाथ उठा के खैर मांग रहे हैं, अल्लाह मैं उन सारी दुआओं पर आमीन कहता। इतना बड़ा वजीफा, पता नहीं तेरी मेरी दुआ आसमानों की तरफ जाए, वापस आ जाए, लेकिन जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दुआएं की, कभी ताइफ की गलियों में जाके दुआएं की, सोचो तो सही इंसान मेरे प्यारो, अल्लाह अकबर, कितना उलुल अज़म नबी होगा, कितना प्यारा नबी होगा। कभी अल्लाह उसके नाज उठाए, कभी अर्शों पे बुलाए, कभी बैतुल्लाह में, ताइफ की गलियों में, कभी ताइफ की गलियों में खड़ा होकर लौलुहान कराए। कोई तो वजह होगी। अल-यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रदीतु लकुमुल इस्लाम दीना। हमने मक्खन परोठे खा के दीन मुकम्मल किया, मोहम्मद ने पत्थर खा के लौलुहान होकर अल्लाह का दीन मुकम्मल किया। रास्ते हमवार, रोड हमवार, मस्जिद के अंदर हर की
قسم کی سہولت ہے، سردی میں گرم پانی، گرمی میں ٹھنڈا پانی۔ بلال سے پوچھو بلال وضو کہاں کیا کرتا تھا، آگ کے انگاروں پہ لیٹ کے سجدے کیسے کیا کرتا تھا۔ وہ سیدہ سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ 70 سال کی بڑھیا، ابو جہل نے ہاتھ کے اندر مورتی پکڑ رکھی ہے، بت پکڑ رکھا ہے، اور اماں سمیہ کے آگے کر رکھا ہے، اور ابو جہل اعلان کر رہا مکے کے کافروں اتارو سمیہ کے کپڑے۔ اماں سمیہ کو نیم برہنہ کر دیا گیا، ماں کے کپڑے اتار دیے گئے، اور اماں کے سامنے یوں کر کے بت کھڑا کر دیا گیا کہ سمیہ ایک مرتبہ اس کے آگے سجدہ کر لے، تیری ہتھکڑیاں کھول دوں گا، تیرے پیروں کی بیڑیاں کھول دوں گا، تیرے بچوں کو چھوڑ دوں گا، تجھے گھر کی سرداری مل جائے گی، مالا مال کر دوں گا، تجھے سونے کے تاج پہنا دوں گا۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ سیدہ سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھیں آنسوں سے بھر گئی۔ اللہ اکبر، کہ سب کو چھوڑ سکتی ہوں، آقا دو عالم کا دامن نہیں چھوڑ سکتی ہوں۔ جسے آمنہ کا لال مل گیا، دنیا کا مال و متاع مل گیا۔ ابو جہل دنیا کا مال تجھے مبارک ہو، سونے کے تاج تجھے مبارک ہو، مکے کی سرداری تجھے مبارک ہو، ہمیں تو مکے کا ذریتیم مبارک ہو۔ اللہ اکبر۔ میرے عزیزو آج دنیا میرے عزیزو مال کو گلے سے لگا رہی ہے، اولاد کو گلے سے لگا رہی ہے، بیوی بچے میں کہ نشے میں دھو کر میرا عزیزو اللہ سے دور ہو رہی ہے۔ آپ نے کبھی سوچا ان حکومتوں کی کیا جرت ہے، پڈی کا شوربہ یہ مہنگائی کریں گے، جو اپنی کرسی کے 4 پاوے بچانے کے لیے راتوں کو سونا چھوڑ دیں، جو نیند بھی ڈپریشن کی گولیاں کھا کھا کے لیں۔ میرے عزیزو یہ کیا تمہارے میرے مستقبل کو روشن کریں گے؟ سارے مسئلے حل کرنے والا اللہ ہے۔ کون ہے بولو تو صحیح، اللہ ہے۔ پھر ذرا زور سے بولو، شہادت کی انگلی اٹھا کے مسئلے حل کرنے والا کون ہے؟ رزق دینے والا کون ہے؟ عزت دینے والا کون ہے؟ صبح شام صبح میں تبدیل کرنے والا کون ہے؟ بے شک خالی پیٹ ہو لیکن ایمان کا زور لگاؤ، سینے کا زور لگاؤ، کرنے دھرنے والا کون ہے؟ زور سے، عزت کا مالک کون ہے؟ اللہ اکبر۔ ذلتوں کے نقشے میں عزت دینے والا کون ہے؟ مچھلی کے پیٹ سے نکال کر باہر لانے والا کون ہے؟ آگ کو گلے گلزار بنانے والا کون ہے؟ یتیم کے سر پہ سارے نبیوں کا سرداری کا تاج سجانے والا کون ہے؟ پھر میرے عزیزو صبح شام جب خدا کے گلے، مصطفیٰ کے گلے، حکومت کے گلے، گرمی کے گلے، سردی کے گلے، اللہ اکبر کرنے والوں اس زبان کو اللہ کے ذکر سے پاک کر لیا کرو، 2-4 مرتبہ کلمہ طیبہ پڑھ لیا کرو، اور کلمہ بھی زبان میں اس انداز سے سنایا کرو۔ اپنی ساری توجہ دل کی طرف ڈال دو، دل کی توجہ اللہ کی طرف ڈال دو، پھر جھوم کے کلمے کے مزے لے لے کے، اللہ کی محبت کے مزے لے کے پڑھا کرو، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ جب رات ہو جائے گھر کی بتی بند کر دی، نیند کے لیے بھی تو لائٹ بند کرتے ہو، بجلی کے بچت کے لیے بھی تو لائٹ بند کرتے ہو، اللہ کے قریب ہونے کے لیے، خدا کا قرب بڑھانے کے لیے اندھیرا کر دو، ذرا تھوڑی دیر بچوں سے دور ہو جاؤ، بیوی سے دور ہو جاؤ، دنیا کے مال و متاع سے دور ہو جاؤ، دنیا کی پاکٹ سے دور ہو جاؤ، جیب کا پرس بھی نکال کے پرے کر دیا کرو، اللہ ہاتھ کی گھڑی بھی اتار دیا کرو، کمرے میں اندھیرا کر دیا، ذرا پنکھا بند کر دیا کرو، پھر میرے عزیزوں بیٹھ کے سوچا کرو اس سارے دن میں اللہ سے دور ہوا یا اللہ سے قریب ہوا؟ بتاؤ بتاؤ بتاؤ۔ پھر اپنی زندگی کی کیلکولیٹر لگایا کرو، نیکیاں آج میں نے کتنی کی اور گناہ میں نے کتنے کیے، کتنوں کے گلے کیے، کتنوں کو میں نے گالیاں دی۔ ایک اللہ والے نے اللہ والے کو نصیحت کی، کہنے لگے حضرت کوئی نصیحت فرما دیجئے۔ آپ نے فرمایا تیرے دائیں بائیں 2 کھیسے ہیں، 2 جیبیں ہیں۔ جی اللہ والے 2 جیبیں ہیں۔ فرمایا دونوں جیبوں کے اندر جب گھر سے نکلا کرے معافی بھر لیا کر، سجے پاس سے بھی اور کھبے پاس سے معافی بھر لیا کر۔ اللہ والے اس سے کیا ہوگا؟ فرمایا اگر تیرے سے غلطی ہو جائے تو اس جیب سے معافی نکال کر معافی مانگنے میں دیر نہ کیا کر، اگر کسی سے غلطی ہو جائے اس جیب سے معافی نکال کر معافی دینے میں دیر نہ کیا کر، تو معاف کرنا سیکھ لے، خدا کی قسم اللہ تجھے دنیا کے اندر جنت کے مزے عطا فرمائے گا۔ کرتا ہے کوئی معاف تو ساڈا 1 ماریا تیرے 4 مارا گے۔ بڑے پنچایت کے اندر قرآن پہ فیصلہ ہوتا ہے، لوگوں کے سامنے گلے ملتے ہیں، پھر اللہ اکبر میرے عزیزو، پھر جب دروازے سے باہر نکلتے ہیں مجھ موڑ کے کہتے ہیں ہن ذرا بچ کے میرے تو روی، خدا پاک کی قسم اللہ فرماتے تیرے سے تو بچ جائے گا، اگر 2 نمبری تو نے نہ چھوڑی پھر میرے سے تجھے دنیا کی طاقت کوئی نہیں بچا سکے گی۔ کبوتروں کے فیصلے قرآن پر، اللہ اکبر، طلاقوں کے فیصلے قرآن پر، یہ قرآن رحمت برسائے گا۔ بیوی کی پاک دامنی کے تہمت لگی، پاک دامنی کے فیصلے قرآن پر، قرآن روتا نہیں تو کیا کہتا ہے ظالموں
اور تم ایک ایک کلو کی گندم کے پیچھے میری قسمیں دیتے ہو، کبوتروں کی دوڑ میں، کتوں کی دوڑ میں میری قسمیں دیتے ہو، سائیکل چوری ہو لے مسجد جا کے نہا دے دے قرآن ہاتھ ہے۔ یہ قرآن اس لیے آیا تھا، خدا پاک کی قسم عمر کی زندگی قرآن نے بدلی ہے۔ اللہ اکبر، میرے عزیز و عمر کی زندگی قرآن نے بدلی ہے۔ میرے نبی نے قرآن سنایا، دور والے بھی قریب آ گئے، اور تو اور اپنے تو دور کی بات، مکے کے کافر بھی قدموں میں آ کے بیٹھ گئے۔ صدیق اکبر کو پناہ دینے والا جب صدیق ویڑے میں بیٹھ کے قرآن پڑھ رہا تھا تو وہ مکے کے سردار کہنے لگے، ابو بکر کھا پی، موج مستی کر، لسی پی، دودھ پی، مکھن کھا، تیری مرضی، لیکن گھر کے اندر قرآن کی تلاوت زور سے نہ کیا کر، آہستہ کیا کر۔ کہا ابو بکر اگر تو قرآن کی تلاوت کرتا رہے گا، اسی طرح ذرا زور و شور کا جذبہ رہا، تو پھر میری بیوی میرے سے طلاق لینے میں دیر نہیں کرے گی، میرے بچے مجھے چھوڑنے میں دیر نہیں کریں گے۔ ابو بکر جب تو قرآن پڑھتا ہے ہمارے گھروں کی دیواروں کو ہلا کے رکھ دیتا ہے۔ پورے سال میں ایک مرتبہ مسجد کے اندر قرآن پڑھا جاتا ہے، مٹھائی کے ڈبے لینے والوں کی مسجد بھری ہوتی ہے، لیکن تراویح کی صفیں ساری کی ساری خالی پڑی ہوتی ہیں۔ بتاؤ یہ روزہ قبول ہے کہ رمضان قرآن سے، قرآن رمضان سے؟ امت کا نوجوان ہٹا کٹا تکڑا کبڈی کھیلنے والا، والی بال کھیلنے والا، وہ بھی رمضان کے روزے اور قرآن کی تراویح سے محروم رہتا ہے۔ حافظوں کے لیے ضروری ہے قرآن کے 3 ختم کرے، عام آدمی کے لیے ضروری ہے قرآن کا 1 ختم کم از کم سال کے اندر کرے، مہینے میں 1 ختم کرے۔ میرے پیاروں کتنے دن ہو گئے ہم نے قرآن کو ہاتھ لگایا ہو، پھر کہتے ہیں کہ مہنگائی زیادہ ہوگی۔ کیا ان کی کوئی اللہ والوں کی کیا ضرورت ہے کہ مہنگائی کریں؟ اللہ اکبر، جب اللہ کے اور بندے کے تعلقات کے اندر بگاڑ پیدا ہوگا تو پھر خدا کی نافرمانی کا سب جوت پڑیں گے، جوت۔ پھر یہ کبھی مہنگائی کی صورت میں آئیں گے، کبھی پیٹرول مہنگا ہونے کی صورت میں آئیں گے، کبھی چینی کی شارٹیج کی صورت کے اندر آئیں گے، کبھی آٹے کی قلت کی صورت کے اندر آئیں گے، کبھی اولاد کی نافرمانی کی صورت کے اندر آئیں گے، کبھی ماں باپ کے تانے مینے کی صورت کے اندر آئیں گے، کبھی نماز نہ پڑھنے کی نحوست کی صورت میں آئیں گے، کبھی حافظ قرآن پڑھ کے بھول جائیں گے صورت کے اندر آئیں گے۔ جب تک میرے عزیزوں خدا پاک کی قسم اللہ سے بندے کا تعلق مضبوط نہیں ہوگا، ساری دنیا امن لانا چاہے امن نہیں لا سکتی۔ پھر ذرا اپنے ایمان کی حرارت کا اظہار کرو، امن لانے والا، امن دینے والا کون ہے؟ نہیں ذرا ہو زور سے، وہ میرے پیچھے بچے بھی بیٹھے وہ بھی کہہ دو۔ کیا پتا میرے عزیزو آج کے بعد اس کلمہ کہنے کے بعد اللہ سب کو سے سلامتی والی زندگی دے، کیا پتا یہ زندگی وفا کرے یا نہ کرے۔ میرے عزیزو آج اپنے ایمان کا اظہار کر دو، ان در و دیوار کو گواہ بنا دو، ان گھاس کے پتوں کو گواہ بنا دو، ان درختوں کو گواہ بنا دو، آسمان سے چلنے والی ہواؤں کو گواہ بنا دو، چمکنے والے چاند اور ستاروں کو گواہ بنا دو کہ ہمارا کردار میں، ہماری ذات میں، ہماری انگ میں، ہماری ایمان میں ایک ہی ذات ہے، اس کا نام اللہ ہے۔ کرنے والا کون ہے؟ اللہ۔ اولاد دینے والا کون ہے؟ اللہ۔ لینے والا کون ہے؟ اللہ۔ جوانوں کو بوڑھوں کو موت دینے والا کون ہے؟ موت کے نقشوں سے زندگی دینے والا کون ہے؟ گندم کے سٹوں سے گندم کے دانے نکالنے والا کون ہے؟ کیا جرت آسمان کی بارش برسائے، آسمان کو بارش کے قطروں میں تابعدار کرنے والا کون ہے؟ پھر ذرا زبان سے کہو لا الہ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر۔ ایک بہت بڑے اللہ والے مجھے ملے، کہنے لگے مولانا درود و سلام پڑھ کے آتے ہو۔ میری حاضری بڑی عجیب ہوا کرتی، ہر کوئی کوشش کرتا تھا میری ویل چیئر کو لے کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے روزن پر جائے، اندر قریباً کھول کے مجھے بالکل قریب کر دیتے تھے۔ ہر کوئی جاننے والا ہوتا تھا، کہتا مولانا کوشش کر لو، ذرا اپنے کندھے کو ساتھ رگڑ کے چلے جاؤ۔ اللہ اکبر۔ جو ساتھ ویل چیئر والے ہوتے تھے انہیں بھی موقع مل جایا کرتا تھا، وہ بھی گھسٹ گھسٹ کر اللہ اکبر چلا کرتے تھے۔ اور اللہ کا شکر ہے جتنے دن میں نے حاضری دی، میں نے آگ جیسی جنگلے کو پکڑ کر کافی دیر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے واجہ شریف کی طرف دیکھا، پھر خیال آیا عبدالحنان تیری جرت کیسے ہوئی؟ تو روزانہ آتا ہے یہاں کے کھڑا ہو جاتا ہے، ادب کا تقاضا ہے، آئندہ ادھر منہ بھی نہ کرنا بلکہ سر جھکانا، اپنے چہرے پہ کپڑا ڈال لینا۔ اللہ اکبر۔ یہاں تو وہ جگہ ہے جہاں 70,000 فرشتہ آتا ہے، دوبارہ آنے کا موقع نہیں ملتا۔ یہاں تو وہ جگہ ہے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا، پلک جھپک گئی، صدیق اپنی آنکھوں میں انگلیاں مارنے لگ گئے۔ میرے عزیزو یہ تو وہ جگہ ہے، قرآن اعلان کر رہا ہے اور اب
रोजे के माथे का झूमर बना दिया। ला तरफउ अस्वातकुम फौका सौतिन नबी, अब्दुल हन्नान तेरी आवाज ना निकल जाए, तेरे आंसू जमीन से, तेरे आंसू रुखसार पे गिरे, उसकी आवाज ना आ जाए। अब्दुल हन्नान हुजूर के रोजे पे जाते हुए तुझे खांसी ना आ जाए, तुझे छींक ना आ जाए। रब्बुल आलमीन की कसम है, तेरी आवाज तेरे किरदार से, तेरे जिस्म से बाहर हो गई तो मोहम्मद की पाक कब्र मुबारक की मट्टी की तौहीन हो जाएगी। रब्बुल आलमीन की कसम है, वहां जाते हो रहमत दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के रोज़ा अनवर पर, वहां तो इतना अदब रखते हो। ये अदब मदीने से पाकिस्तान के अंदर तब्दील आज तक क्यों नहीं हो रहा है? क्योंकि मेरे अजीजों, हर उम्र करने वाला हर हाजी आके कहता है ओ पैसे कमेटी निकली, सोचिया मदीने हो आइए। खुदाए पाक की कसम, अगर सोच पे मदीने जाते तो ततले अली का कोई फर्द न रहता। या सोच से नहीं जाया करते बल्कि मुकद्दरों से जाया करते हैं, अल्लाह की रहमत से जाया करते हैं। आज मैं तुम्हें हज करने का वजीफा बता के जाऊंगा। खुदाए पाक की कसम, अगले साल इकट्ठे करेंगे, तुम मुझे दुआ दोगे। हज करने का वजीफा सुन लो। मैं तुम्हें ये नहीं कहता 1000 मरतबा सूरह इखलास पढ़ो, मैं तुम्हें ये नहीं कहता भाई 2000 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ो। 5 वजीफे ले लो हज के, 5 वजीफे ले लो। सबसे पहले तो सारे नियत करो इंशाअल्लाह इसी साल हज करेंगे इंशाअल्लाह। पैसे वाले भी कहे, जिनके पास जरा नहीं वो भी कहे, उलमा भी कहे इंशाअल्लाह इसी साल हज पे जाऊंगा, इसी साल उम्रे पे जाऊंगा। अब 5 वजीफे ले लो। पहला वजीफा नियत कर लो कि इंशाअल्लाह इसी साल जाऊंगा। दूसरा वजीफा, अपने घर के अंदर कोई डब्बा रख लो, कोई मनी बॉक्स रख लो, कोई घर के अंदर गुल्लक रख लो। रोजाना उसके अंदर 50 रुपए 100 रुपए जितनी ताकत हो अठन्नी चवन्नी डालो कि अल्लाह ये पैसे मैं हज के सफर पे खर्च करूंगा। तीसरा मेरे अजीजों, जमात के साथ मस्जिद में नमाज पाबंदी के साथ पढ़ो। चौथा, कसरत से रो रो के अल्लाह अकबर तड़प तड़प के दुरूद शरीफ पढ़ो, कसरत के साथ पढ़ो। और 5वां, जब रात को अल्लाह की मखलूक सो जाए तो अपने आप को मुसल्ले पर बैठ, मुसल्ले के हवाले करो और मुसल्ले पर बैठ के खुदा को रो रो के दिखा दो, अल्लाह मैं तो पकोड़े बेचने वाला, अल्लाह मैं तो नान बेचने वाला, चने बेचने वाला, अल्लाह मैं तो सादे चावल बेचने वाला, इलाहुल आलमीन मैं तो 12,000 रुपए मजदूरी करने वाला। कहाँ 12,000, कहाँ 5 बच्चे का 10 लाख रुपया। ऐ मालिका, मुझे पता है तेरे दरबार में दिरमो दिनार नहीं चलता, तेरे दरबार में तो आंख का आंसू चलता है। इलाहुल आलमीन तेरे इब्राहिम ने रो के दिखाया, इलाहुल आलमीन तेरे याकूब ने तुझे रो के दिखाया, तेरी रहमत को जोश आया, तेरे आदम ने तुझे रो के दिखाया, तेरी अम्मा हव्वा ने तुझे रो के दिखाया। अल्लाह अकबर। बाद लोग तो ऐसे थे कि अल्लाह जल्ला शानो, अल्लाह अकबर, उनकी गवाही के लिए, अल्लाह उनकी सफाई के लिए खुद मैदान में आ गए। कहा मदीना, कहा सिद्दीक का कच्चा सा घर, कहा मेरे अजीजों अम्मा हाजना की बेबसी, अम्मा आयशा की बेबसी, कहा तन्हाई में माँ भी दूर हो के बैठ गई, अब्बा जान भी दूर हो गए, भाई भी दूर हो के बैठ गए। रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए। कई फतेह की आयशा तेरा हाल कैसा है? फरमा आयशा अगर गलती होगी तो अल्लाह से माफी मांग ले, अल्लाह माफ कर देगा। अम्मा कहती उस दिन मेरा कलेजा फट गया जब रहमत दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जुबान से अल्फाज निकले अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। मैंने ऐसे ही पूछ लिया, पाक पैगंबर जो नबी मेरे साथ दिन रात रहने की ख्वाहिश करते थे, आखिरी वक्त भी फरमाया उम्महातुल मोमिनीन अगर तुम मुझे इजाजत दो मैं जिंदगी के आखिरी अय्याम अपनी आयशा के घर गुजारूं। वो नबी सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहती है, मैंने अर्ज की या रसूलल्लाह मैं अब्बा के घर ना होया हूं। रहमत आलम ने फरमाया हाँ, जब तक अल्लाह की तरफ से कोई पैगाम नहीं आता तो अब्बा के घर चली जा। मेरा कलेजा फट गया, अल्लाह अकबर, डर के मेरे आंसू नहीं निकले। मैं घर जाके बैठ गई। मैंने कहा अब्बा तू तो सदाकत का ताजदार है, तुझे सिद्दीक मदीने वालों ने नहीं कहा, तुझे सिद्दीक अर्श वाले ने कहा है। अब्बा जान तू तो मेरे हक में गवाही दे दे। सिद्दीक कहने लगे बेटी तेरा दामन पाक है, अल्लाह अकबर, तेरा लिबास पाक, तेरा किरदार पाक है, लेकिन बेटी बाप बेटी के हक में बोलेगा दुनिया नहीं मानेगी। अम्मा तूने तो मुझे दूध पिलाया, तूने तो मुझे झूला झुलाया, तू गवाही दे दे। फरमाया बेटी मैं गवाही दूंगी, माँ होने पर दुनिया इतबार नहीं करेगी। अब्दुर्रहमान बिन अबू बकर तू गवाही दे दे कि मैं बोलूंगा लोग कहेंगे भाई बहन की तरफ, भाई बहन के लिए बोल उठा। अल्लाह अकबर। सैयदा आयशा कहते जब सबने साथ छोड़ दिया, अल्लाह अकबर, मेरी शिशर कोर्ट से रिट खारिज हो गई, मेरी हाई कोर्ट से दरखास्त नामंजूर हो गई। मैंने सीधी दरखास्त सुप्रीम कोर्ट में दे दी। अल्लाह अकबर। रात की तन्हाई थी, घर के अंदर अंधेरा था, मैं रोई भी जोर जोर से नहीं, मैं सजदे में पड़ गई। मैंने कहा अर्श वाला आखिरी सहारा, इसके अलावा सहारा कोई नहीं। आज तेरे नबी ने भी मुझे छोड़ दिया, मालिक तू तो मुझे अंदर बाहर से जानता है। अगर मेरा नबी के अंदर पाना होती, कमली वाले मेरे लिए बिस्तर मोहब्बत का काम कराता।
جس کے جوتے کو اتنا پاک رکھے، مولا بیتاللہ انور بتایا کرو جمعے میں حضور نماز پڑھ رہے ہیں، رحمت دو عالم نے اپنا چپل جوتا مبارک اتار دیا، کسی سفر میں ہوں گے یا کسی محاذ پر ہوں گے، اللہ کے نبی نے اپنا جوتا اتار دیا، صحابہ نے حضور کے جوتے اترے دیکھے، صحابہ نے بھی یوں کر کے جوتا اتار دیا، پاک پیغمبر نے سلام پھیرا، فرمایا صحابہ جوتے کیوں اتار دیے؟ آپ نے اتارے تو ہم نے اتار دیے، فرمایا میرے پاس تو جبرائیل آیا تھا اور آ کے کہہ رہا تھا محمد تیرے پاؤں کے جوتے کی ایڑی کو گندگی لگی ہوئی ہے، غلاظت لگی ہوئی ہے، عرش والا مالک جسے سارے نبیوں کا سردار بنایا وہ محمد تیرے جوتے کی ایڑی پہ بھی گندگی برداشت نہیں کرتا، اللہ تو محمد کے جوتے پہ گندگی برداشت نہیں کرتا، بستر پہ کیسے گندگی برداشت کرے گا؟ اللہ اکبر۔ جب عائشہ نے تڑپ کے خدا کو بلایا، اپنی فریاد اللہ کے دربار میں پہنچائی تو میرے عزیزو اللہ اکبر، کسی کے گواہی پہ پگھوڑا آیا، کسی کی گواہی پہ جھولا آیا، کسی کی گواہی پہ پگھوڑے میں جھولا جھولنے والا آیا، لیکن سیدہ عائشہ تیری گواہی پہ خود مالک کائنات عرش بری کا رب رحمان آ گیا ہے۔ اللہ اکبر میرے عزیزو اللہ اکبر، فرمانے لگی میں نے رو کے دکھایا، اللہ کی رحمت کو جوش آیا۔ کبھی کبھی تو خدا کرو نا اور کبھی کبھی تو بندے کرو نا، اللہ کو اتنا پسند آتا ہے۔ بابا یعقوب کہاں بیٹھ کے رو رہا ہے، خدا پاک نے میرے عزیزو کنویں کے وارث کو نکال کر مصر کا تخت و تاج پہنا دیا ہے۔ کبھی کبھی تو خدا کو میرے عزیزو بندے کرو نا اتنا پسند آتا ہے، اللہ اکبر کہاں سے اٹھا کے کہاں ڈال دیتا ہے۔ میرے محترم میرے دوستوں بزرگوں، آج ہمارے پاس مال ہے، ہماری بہنوں کے پاس سونے کی چوڑیاں، زیور، کانٹے، بالیاں سب کچھ ہے، لیکن میری بہنوں کے پاس جہیز میں فرنیچر ہے، ڈائننگ ٹیبل ہے، ڈائننگ ہر چیز ہے، لیکن ان کے پاس میرے سر مصلی نہیں ہے۔ آج میری بچیوں اپنے گھر میں جا کے مصلی تلاش کرو، اور میرے ویرو امت کے جوانوں اور میرے بزرگوں تہجد گزارو، جاؤ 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 جا کے مصلی سے یاری لگاؤ۔ خدا کی قسم یار کی یاری بے وفا ہو جاتی ہے، مصلی کی یاری وفادار ہوتی ہے۔ اللہ اکبر، ہمارا کام ہے راتوں کو رونا یاد دل بھر میں، ہماری نیند ہے محو خیال یار ہو جانا۔ اور میرے بچوں موبائلوں کے حوالے اپنی زندگی کو کرنے والوں، 4 بجے 3 بجے فجر کی کوئی تو وجہ ہوگی، 4:45 بجے 4:40 پہ فجر کی اذان ہوتی ہے، اسی وقت ہمارا موبائل بند ہوتا ہے اور ہم مدہ منہ کر کے تکیے کے حوالے اپنے آپ کو کرتے ہیں۔ سمجھ لے اللہ اکبر، نوکری کے لیے ماں اٹھاتی ہے، اللہ اکبر کام کاج کے لیے بیوی بچے بہن بھائی اٹھاتے ہیں، لیکن سجدے کے لیے تو خدا اٹھاتا ہے۔ کیا وجہ سجدے کے وقت کیوں سلا رہا ہے؟ راجا خبردار، تو آنا بھی چاہے میرے گھر میں آ نہیں سکتا، تو نے رات گناہوں میں کالی کی، تو نے کتنی بیٹیوں کے کپڑے اتروائے، اس موبائل کے بٹن کے اوپر کتنوں کو تو نے ننگا کیا، کتنے لواطلت والے نظارے تو نے کیے، کتنی بیٹیوں کی عزت کی تو نے دھجیاں اڑا کے رکھ دی۔ تیرا شکل تیرا ایمان اس قابل ہے؟ خدا پاک کی قسم رات کو بستر پہ سویا کرو، توبہ کر کے سویا کرو، اور اپنے تکیے کے سرانے اپنے تکیے کے کور کو اللہ کے ڈر کے آنسو سے گیلا کر کے سویا کرو۔ کیا پتا موت کے وقت فرشتہ ہمارے پاس آ جائے، بلکہ موت خشیت الہی کے آنسو کی خوشبو سونگھ کر مرتے وقت کلمے کی مہلت کی توفیق عطا فرما دے۔ میرے پیارو خدا کے واسطے موبائلوں کے پیچھے لگ کر 4 بجے سوتے ہو، ان 4 بجے سے 10 بجے سے لے کے 4 بجے تک صرف 15 منٹ، آدھا گھنٹہ نہیں، پونا گھنٹہ نہیں، صرف 15 منٹ نکال لو، وضو کر کے اپنے ہاتھ پیروں کو گیلا کر کے مصلی پر آ کے 2 رکعت پڑھو، سلام پھیر کے سجدے میں گر جاؤ اور خدا کو ایسا رو کے دو دکھاؤ کہ اللہ کی رحمت زمین پر آ جائے۔ خدا کی قسم بچہ روئے، ماں باپ تڑپ جاتے ہیں، بہن روئے، بیٹی روئے، بھائیوں سے برداشت نہیں ہوتا، بیوی روئے، شوہر سے برداشت نہیں ہوتا، ملازم روئے، مالک سے برداشت نہیں ہوتا، مرید روئے، پیر سے برداشت نہیں ہوتا، جب بندہ روئے تو اس کی رحمت سے برداشت نہیں ہوتا۔ بچہ روئے ماں سینے سے لگا لیتی ہے، بندہ روئے تو اس کی رحمت سینے سے لگا لیتی ہے۔